अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद अउन शिराजी की एक और अहम एपिसोड के साथ मैं आपको होस्ट सैयद अउन शिराजी हाजिर खिदमत। नाज़रीन, जैसे कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में अगर कोई कारोबार सबसे ज़्यादा मुनाफा बख्श नज़र आता है तो वो है हाउसिंग सोसाइटीज़ का कारोबार, जिसकी वाज़ेह मिसाल बैरिया टाउन और उसके मालिक मलक रियाज हैं कि जो अढ़ाई दहाई कबल मलक रियाज के पास इतने पैसे नहीं होते थे उनके अपने बकौल कि वो एक मोटरसाइकिल ख़रीद ले। लेकिन आज मलक रियाज की बात करें, बल्कि आज से एक दहाई पहले से ही 2008, 9, 10 से ही मलक रियाज के पास इतने पैसे हो गए, इतनी दौलत इकट्ठी कर ली कि वो हुक्मरानों को जहाज़ अपना देते थे इस्तेमाल करने के लिए, और वो हुक्मरानों के माबैन और जो सियासी पार्टियां थी उनके माबैन इख्तिलाफ ख़त्म करते थे और इमरान खान के धरने में खाना, और फिर इस तरह वो मतलब हर जगह पे मलक रियाज का असर व रसूख वाज़े तौर पे नज़र आता था, चाहे वो MQM हो, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, तहरीक इंसाफ हो, काब लीग हो, मलक रियाज सबके चहीते थे। तो ये सारा पैसा कहाँ से आया? उस मलक रियाज के पास जो एक मोटरसाइकिल नहीं अफोर्ड कर सकता था, ये सारा पैसा बैरिया टाउन से आया। तो पाकिस्तान में जो सबसे जल्दी अमीरी की तरफ जाने का मामला है वो है हाउसिंग सोसाइटी। आज जिस हाउसिंग सोसाइटी की बात कर रहा हूँ इसमें बड़ा घपला, बड़ा घोटाला, बड़ा स्कैंडल सामने आया है और ये मीडिया की जीनत भी कुछ चीज़ें बनी। और हम सिर्फ आपको ये हकाइक नहीं बताएंगे बल्कि उसके साथ साथ जो CEO हैं साद नज़ीर, उनका मौक़िफ़ भी आपको सुनाएंगे, उनके इस बारे में क्या कहना है। ताहम एक बात ज़रूर है कि जिस हाउसिंग सोसाइटी की हम बात कर रहे हैं, ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी, इसके हवाले से जो तफसीलात सामने आई हैं वो चशम कुशा है। ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी के मुतालिक मैं आपको ये बात वाज़े तौर पे बता दूं कि ये हाउसिंग सोसाइटी अभी तक इसको RDA यानी रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी से जो है वो NOC नहीं मिला है। हाल तो अप्लाई किया हुआ है, मिला नहीं है। दूसरी अहम चीज़ मैं आपको बता दूं, जरा इसकी पहले लोकेशन आपको बता दूं कि ये चक्री जो है इस्लामाबाद से अगर आप मोटरवे के ज़रिए जाएँ तो आप पहला जो आपको इंटरचेंज आता है मोटरवे का वो है चक्री। तो चक्री पे ये मौजा अब्दाल और मौजा सियाल के एरिया है, यहाँ पे ये हाउसिंग सोसाइटी बनाई गई है। और इस हाउसिंग सोसाइटी के बारे में जो इसके मालकान कहते हैं कि हमारे पास हज़ारों जो है वो कनाल अराजी इस वक्त मौजूद है और हम इसको 1,25,000 के करीब लेके जाएंगे जो अराजी है। इस वक्त अगर एक तफसील बताऊं तो हम बाद में आपको उनका वीडियो पैगाम भी जो उनका मौक़िफ़ भी बताएंगे साद नज़ीर का। साद नज़ीर कहते हैं अपने मौक़िफ़ में भी कि मौज़ा अब्ताल में 25,000 कनाल अराजी पे ये काम कर रहे हैं। तो उसकी पूरी जो अराजी है महकमे माल के रिकॉर्ड में मौज़ा अब्ताल की अराजी 9500 कनाल है। ये भी चीज़ें सामने आ चुकी, मीडिया की जीनत इनमें से कुछ चीज़ें बनी। और मौजा सियाल में 700 कनाल ज़मीन अभी तक जो है साद अजीज़ नज़ीर और इनके साथ जो दूसरे हैं इनके साथ अगर आप कहें कि पार्टनर हैं उनके नाम पे है, जबकि कहा यह जा रहा है इनकी तरफ से कि 20,000 कनाल पे काम जारी है। अब RDA की तरफ से 6 जो थी चक्री के मकाम पे मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाई गई और RDA की तरफ से 6 हाउसिंग सोसाइटीज़ पे जो है वो उनको इलीगल करार दिया गया। उनमें ये जो ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी थी ये भी मौजूद थी, बल्कि पहले नंबर पे नाम था। लेकिन अब ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी वाले कर क्या रहे हैं, बड़ी मज़ेदार किस्म की चीज़ सामने आई है। और उन्होंने जनाब अर्तुगरुल गाजी, एक ड्रामा पाकिस्तान में चल रहा है, तुर्की में पहले ये ड्रामा चल चुका है। इसके जो मरकज़ी किरदार थे अर्तुगरुल गाजी, जिनका एंगन अल्तान दज़ियातान नाम है तुर्किश, उनको अपना जनाब ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और एक पाकिस्तान का अखबार है रोज़नामा जिना ने ये सुर्खी जमाई है कि पूरी दुनिया को शिकस्त देने वाले अर्तुगरुल गाजी पाकिस्तानी ठगों से धोखा खा गए। ये ज़रा मैं आपको सुर्खी भी रोज़नामा जिना की दिखा दूँ कि ये इस अंदाज में तो नहीं आएगी क्योंकि मैं फ्रंट कैमरे से बना रहा हूँ ये वीडियो, और तो आपको ज़रा उल्टी नज़र आएगी। और फिर रोज़नामा जिना की रिपोर्ट अगर मैं आपके सामने पढ़ूँ तो उसके मुताबिक NOC के बगैर लाखों फाइलें फ़रोख्त करने वाली ब्लू वर्ल्ड सिटी ने तुर्की के अदाकार एगन अल्तान दज़ियातान को ब्रांड एम्बेसडर मुकर्रर किया। तस्वीरें आप देख रहे हैं। ब्लू वर्ल्ड सिटी के चेयरमैन साद नज़ीर दूसरे लोगों ने तुर्की के
मारूफ अदाकार को अंधेरे में रख कर मुआहदा किया। यानी उनको ये मालूम नहीं है कि अभी तक इस हाउसिंग सोसाइटी को NOC बाकायदा तौर पे नहीं मिला है। हाउसिंग सोसाइटियों को NOC के बगैर प्लाटों की खरीदो फरोख्त से मना किया गया। ब्लू वर्ल्ड सिटी के मामले पर नैब ने आंखें बंद कर रखी हैं। तो ये आपके सामने पूरी तफसील है। यानी एक तो अब एक ऐसे शख्सियत को जो है उसका ब्रांड एम्बेसडर बना लिया गया है जिसको मतलब पाकिस्तान में एक बड़ी फॉलोइंग है जब से अर्तगल ड्रामा सामने आया है। तो उसके साथ साथ जनाब उनको ये नहीं बताया गया कि इसका NOC नहीं है। अगर आपके पास NOC ना हो तो आप कोई प्लाट बेच नहीं सकते, आप एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते, कोई काम नहीं कर सकते। ये तो है एक तयशुदा कानून जो है। और आपके पास आप जब उनका मौक़िफ़ सुनेंगे साद नज़ीर साहब का, वो खुद कह रहे हैं कि अभी NOC हमने अप्लाई किया हुआ है, अभी NOC हमें मिला नहीं है। अब जनाब सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने मज़कूरा सोसाइटी को मार्केटिंग करने और फाइलों की खरीदो फरोख्त से जो है वो रोक रखा है। जबकि दूसरी जानब अर्तुगरुल गाजी के साथ जो जिन्होंने ये किरदार अदा किया उनके साथ तस्वीरें बनाई जा रही हैं, उनको बाकायदा तौर पे उनको बुला के उनसे मस्जिद के इफ्तिताह करवाया जाएगा। अब लोग भी एहतजाज, एक हमने पिंडी प्रेस क्लब के सामने एहतजाज भी देखा, लोगों ने एहतजाज किया। अब जनाब रोजनामा जना के मुताबिक ब्लू वर्ल्ड सिटी के चेयरमैन साद नज़ीर जो कि एक रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट के साहबजादे हैं, उनके खिलाफ लाहौर में भी रहायशी मंसूबों में हेर फेर की इंक्वायरी ज़ेरे इल्तवा है, ये रोजनामा जना कहता है। और फिर कहता है दिलचस्प अमर यह है कि नैब की तरफ से तमाम सरकारी और गैर सरकारी हाउसिंग सोसाइटियों को NOC के बगैर प्लाटों की खरीदो फरोख्त और मार्केटिंग से मना किया गया है, लेकिन ब्लू वर्ल्ड सिटी ये खुलेआम कर रही है और ब्लू वर्ल्ड सिटी को कोई रोकने वाला नहीं। नैब के कुछ अफसरान का अभी जिम्मेदार जराए ये बता रहे हैं, रोजनामा जना की रिपोर्ट है कि जिम्मेदार जराए ये बता रहे हैं कि नैब के कुछ जिम्मेदारान का ताल्लुक इस हाउसिंग सोसाइटी से है और इसीलिए खुफिया तल्लक है उनका, तो ये सारा धंधा दीदा दलेरी से हो रहा है। ब्लू वर्ल्ड सिटी के दूसरे अहम अहदेदार नदीम इजाज इस 2 नंबरी से पहले ब्लू वर्ल्ड सिटी के करीब पकौड़े लगाते थे। यानी एक अहदेदार जो है नदीम इजाज वो पकौड़े लगाता था, ये भी जो है बात सामने आ चुकी है और ये रोजनामा जना की रिपोर्ट है जो मैं आपके सामने इस वक्त पेश कर रहा हूँ। और उसके बाद जनाब जफर मलिक की ये रिपोर्ट है रोजनामा जना में। और अब करोड़ों की गाड़ियों में वो कहते हैं वो मौजूद होते हैं और लोगों को उन्होंने कंगाल कर दिया है। अब इससे क्या होगा कि इससे पाकिस्तान में सिर्फ नहीं बल्कि बैरून मुल्क भी यानी तुर्की में भी पाकिस्तान की बदनामी होगी। और ऐसे मतलब एक ब्रांड एम्बेसडर वो तो इसलिए बने हैं कि उन्हें बताया गया कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी हाउसिंग सोसाइटी है, लेकिन ये मामला जो है ये किस तरफ जा रहा है। इस पे TV टुडे एक चैनल है, उन्होंने भी स्टोरी की है और उन्होंने भी तफसीलात दी हैं इसी तरह की कि जी 9500 कनाल कुल अराजी है तो आप 20,000 कनाल पे कैसे काम करवा सकते हैं और मौजा अब्ताल और सयाल पूरी उन्होंने तफसील दी है। तो अब जनाब एक और चीज़ जो है वो रोजनामा जना में लिखी है कि जी ओवरसीज ब्लॉक के इंचार्ज राजा साकिब नामी शख्स को बनाया जो कि थाने में बंद गाड़ी छुड़वाने के लिए असास इदारे का जेली अफसर भी बना। एक माह पहले इस ब्लू वर्ल्ड सिटी के कारिंदों ने रावलपिंडी प्रेस क्लब मैंने आपको बता दिया और अपने धोखे और फ्रॉड को दुआम बख्शने के लिए ब्लू वर्ल्ड सिटी ने कुछ रिटायर्ड अस्करी अफसरान को ओहदे दे रखे हैं। ये वैसे पाकिस्तान में एक तरीका है कि अस्करी अफसरान को ओहदे दिए जाते हैं। मलिक रियाज साहब ने ये इंट्रोड्यूस करवाया था और अब माशाल्लाह ये बड़ी कामयाबी से ज़ोर शोर से जारी है। अगली स्टोरी जो इसमें डेवलपमेंट हुई है वो पिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी से है और उन्होंने ये कहा है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी क्योंकि गैर कानूनी है तो तशहीर पर शोकाज नोटिस जारी कर रहे हैं, क्योंकि कोई भी गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी होती है तो वो जनाब तशहीर नहीं कर सकती है, तो इन्होंने तशहीर किया है। और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि एक गैर मुल्की अदाकार को साइन किया गया है तो हम इस पर उनको जनाब जो है वो नोटिस जारी कर रहे हैं। ये किसका कहना है? ये तारिक महमूद मुर्तज़ा है रावलपिंडी
ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے سربراہ ہیں. ان کا کہنا ہے کہ بلیو برڈ سٹی مکمل طور پر غیر قانونی ہے. یعنی انہوں نے کیا کہا؟ مکمل طور پہ این او سی لیا نہیں, کوئی قانون کی پاسداری کی نہیں. تو جو راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین ہیں طارق محمود مرتضیٰ, وہ کہہ رہے ہیں کہ مکمل طور پہ یہ جو بلیو برڈ سٹی ہے یہ غیر قانونی ہے. اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ جس ادارے کے پاس ان کی رجسٹریشن تھی ہونی ہے, وہ ادارہ واضح طور پہ کہہ رہا ہے. اور آر ڈی اے نے ایک اور بھی کہا ہے کہ جب آپ کوئی کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی سے پلاٹ خریدنے لگیں تو پہلے آر ڈی اے کی ویب سائٹ چیک کر لیں کہ یہ قانونی ہے یا غیر قانونی ہے. تو اس کے بارے میں تو وہ واضح طور پہ کہہ رہے ہیں کہ غیر قانونی ہے. اور ان کا کہنا ہے کہ نہ ہی ان کی سائٹ ہاؤسنگ کے لیے درست ہے. یہ پہلی بات کہی ہے کہ کوئی بھی پہلے سائٹ دیکھی جاتی ہے کہ کیا یہاں پہ لوگ رہ سکتے ہیں, یہاں ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی جا سکتی ہے, کتنی یہاں پہ محفوظ جگہ ہے. اب جو معاملے کہہ رہے ہیں آر ڈی اے کے چیئرمین جو کہہ رہے ہیں ان کی بات سنیں. پہلی بات انہوں نے کہا کہ ان کی سائٹ ہاؤسنگ کے لیے درست نہیں ہے. دوسری انہوں نے کہا کہ آر ڈی اے نے ان کو ایل او پی بھی نہیں دیا ہے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کوئی ہاؤسنگ پروجیکٹ این او سی اور لے آؤٹ کے بغیر نہ مارکیٹنگ کر سکتا ہے اور نہ خرید و فروخت کر سکتا ہے. اس سلسلے میں ہم انہیں شوکاز نوٹس جاری کر رہے ہیں اور اخباروں میں اشتہار بھی دیں گے کہ بلیو برڈ سٹی غیر قانونی ہے, اس میں سرمایہ کاری سے بچیں. اس حوالے سے آر ڈی اے نے جو ہے وہ تھانہ جونترا راولپنڈی میں ایک مقدمہ بھی درخواست دی تھی مقدمہ دائر کرنے کی. اس کے خلاف حکم امتناعی بلیو برڈ سٹی نے لیا ہوا ہے اور بلیو برڈ انتظامیہ نے شوکاز دینے والے 2 افسران کو بھی ٹرانسفر کروا دیا تھا. اب جناب یہ سٹوری آپ نے سن لی کہ کس طرح جو ہے جب ایک چیز کا این او سی ملا ہی نہیں ہے. ابھی ہم آپ کو موقف سنائیں گے سعد نذیر صاحب کا بھی, جو سی ای او ہے وہ واضح طور پہ یہ بات مان رہے ہیں کہ ان کو ابھی تک این او سی نہیں ملا ہے. تو جب این او سی نہیں ملے گا تو پھر آپ کس طرح کام کر سکتے ہیں, قانون کے مطابق آپ کس طرح تشہیر کر سکتے ہیں. اس پہ اداروں کی خاموشی جو ہے وہ معنی خیز ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ لوگوں کے اربوں روپے اس وقت تک ڈوب چکے ہیں. اگر اب بھی ہوش کے ناخن نہیں لیے جاتے تو مزید اربوں روپے ڈوبیں گے اور پھر اس کے بعد اس اسکینڈل کا کیا ہوگا ہم اس کا فالو اپ رکھیں گے. ابھی میں نے آپ پوری تفصیلات آپ کے سامنے رکھ دی. اب ذرا موقف سن لیں سعد نذیر کا, دوسری سائڈ کا موقف کیا ہے. لیکن یہ خیال رکھیے گا, ذرا موقف سنتے ہوئے یہ دھیان رکھیے گا کہ این او سی کے متعلق وہ کیا کہہ رہے ہیں. این او سی جب تک کسی کو نہیں ملتا, مطلب میں اخبار چھاپ دیتا ہوں, میں نے ڈکلیریشن اخبار کا لیا ہی نہیں ہے. میں ٹی وی چینل شروع کر دیتا ہوں, میں نے لائسنس ہی نہیں لیا. یہ زمین میرے نام ہی نہیں ہوئی, میں اس پہ باقاعدہ طور پہ مجھے این او سی نہیں ملا کہ اس پہ گھر بنا لو, میں گھر بنانا شروع کر دیتا ہوں. تو یہ یاد رکھے کہ اگر بغیر ڈکلیریشن کے میں اخبار چھاپتا ہوں, میں نے درخواست دی ہوئی یا ڈکلیریشن کے لیے کہ یہ ڈکلیریشن مجھے دے دیں, تو اس کے بعد کیا میں اخبار چھاپ سکتا ہوں. میں نے ٹی وی کے لائسنس کے لیے اپلیکیشن دی ہوئی ہے, کیا اس کے بعد میں چینل چلا سکتا ہوں. تو اسی طرح اگر این او سی کے لیے ان کے بقول درخواست دی ہوئی ہے تو پھر جب تک این او سی ملا نہیں تو انہوں نے پلاٹ کیسے بیچ دیے, لوگوں سے پیسے کیسے لے لیے اور ایڈورٹائزمنٹ کیسے کر رہے ہیں, اور ایک غیر ملکی اداکار کو آپ نے کس طرح جناب آپ نے پاس کاسٹ کر لیا ہے, اس کو برانڈ امبیسیڈر بنا رہا ہے, کیوں پاکستان کی بدنامی کا اس طرح سبب بن رہے ہیں. ذرا یہ موقف بھی ان کا دیکھ لیجئے. یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آن ریکارڈ ہیں, ذرا موقف دیکھ لی تاکہ آپ کو دوسری سائیڈ آف سٹوری بھی پتہ چل جائے. جو اپروول کا پروسیس ہے اس میں جو ریکوائرمنٹ ہے آر ڈی اے کی طرف سے وہ یہ ہے کہ رقبہ یا تو کمپنی کے نام ہو یا جو سپانسرز آف دی پروجیکٹ ہیں ان کے نام ہونا چاہیے. تو الحمدللہ میرے ذاتی نام پر اور چودھری ندیم اعجاز صاحب کے نام پر یعنی مشترکہ طور پر ہم دونوں کے نام پر تقریباً 13,000 کنال رقبہ صرف اور صرف اس وقت آر ڈی اے میں پلاننگ پرمیشن کے پروسیس میں اس وقت جمع کرایا ہوا ہے ہم نے. اور اس کے علاوہ بھی ہم ہزاروں کنال پہ محیط پروکیورمنٹ کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ وہ ہم پیس بائی پیس کمپیکٹ کر کے آر ڈی اے میں ڈالتے جائیں گے. جو ہم نے 13,000 کنال کا رقبہ پہلے آر ڈی اے میں مختلف سٹیجز پہ ڈالا ہے اس کے حوالے سے ہمیں پہلی پرمیشن مورخہ 22/11/2017 کو آر ڈی اے نے دی. اس کی یہ ڈاکیومنٹ آپ سے اسکرین پہ شیئر کیا جا رہا ہے. اسی حوالے سے پھر جو دوسری پلاننگ پرمیشن ہے جو کہ 1534 کنال کی تھی وہ دوبارہ ہمیں آر ڈی اے نے 19/2/2019 کو دی اور اس کی انفارمیشن بھی آپ کے ساتھ اسکرین پر شیئر کی جا رہی ہے. اسی دوران ریونیو ڈپارٹمنٹ سے
تقریباً 3 سے 4 دفعہ ہمارے لینڈ ڈاکیومنٹس ویریفائی ہو کے RDA میں مختلف ڈیٹس میں دیے گئے ہیں، اور ان کے ڈاکیومنٹس بھی ہم آپ کے ساتھ اسکرین پر شیئر کر رہے ہیں۔ محکموں کی روایتی سست روی کے باعث ہمیں انفارچونیٹلی کورٹ سے رجوع کرنا پڑا، اور پہلے ہم نے لوور کورٹس میں اپلائی کیا، اس سے ہمیں ریلیف ملا، پھر ہمیں سیشن کورٹ سے باقاعدہ ایک آرڈر ملا جس کے تحت ہم اپنے پروجیکٹ پہ ڈیولپمنٹ کا کام جاری رکھ سکتے تھے۔ مزید برآں یہ کہ ہم نے لاہور ہائی کورٹ سے بھی اس دوران رجوع کیا، اور پٹیشن نمبر 1343-19 ہم نے دائر کی، وہ بھی آپ کے ساتھ اسکرین پہ شیئر کی جا رہی ہے۔ اس پٹیشن کے نتیجے میں راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ہائی کورٹ، معزز ہائی کورٹ کے سامنے ایڈمٹ کیا کہ جی ہم ان کی پلاننگ پرمیشن لائک ادر سوسائٹیز وہ کنسیڈر کریں گے، اگر یہ اپنی پٹیشن وڈرا کر لیں اور ہمارے ساتھ رجوع کریں دوبارہ تو ہم انشاءاللہ ان کو بہت جلد پلاننگ پرمیشن دے دیں گے۔ تو ہائی کورٹ کی اس ایڈوائس کو فالو کرتے ہوئے ہم نے اپنے وہاں سے کیس وڈرا کر کے دوبارہ RDA سے رجوع کیا، اور پھر اپنا پلاننگ پرمیشن کا پروسیس ہم نے الحمدللہ جوائن کر لیا۔ ہم اس وقت RDA سے اس پلاننگ پرمیشن اور فائنل NOC کے اپروول کے لیے انتظار میں ہیں۔ ہم نے اپنا